कहता है मैं गफूर रहीम हूँ, माँ से ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, दूसरी तरफ अल्लाह आग में जला रहा है इनको। तो अल्लाह जब आग में जलाने की बात करता है तो इस तरह की आयतें पेश करता है कि वलक़द अलिमतुमुन नशअतल ऊला, पहली मर्तबा बनता देखते तुमने अपनी आंखों से देखा था, तो तुम यूं क्यों कहते थे कि दोबारा नहीं बन सकते हम मिट्टी से, हम मिट्टी में खत्म हो जाते हैं, दोबारा कौन बनाएगा। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात। ये सूरह वाक़िया की बड़ी अजीब आयत है। वलक़द अलिमतुमुन नशअतल ऊला, अल्लाह कहते हैं पहली मर्तबा बनता हुआ तुमने अपनी आंखों से देखा था कि पानी का एक कतरा माँ के रहम में जाता है और कैसे आंख नाक कान दिल दिमाग जिगर बन के 9 महीने में बाहर, और इधर बच्चा बाहर आया फौरन माँ की छातियों में दूध बनना शुरू। हर चीज में ऐसी जबरदस्त मैनेजमेंट, ये डार्विन ने नहीं बताई थी, ये तुमने अपनी आंखों से देखा था। ये तो तुम उसकी बातों में कैसे आ गए। वलक़द, और अल्लाह ने कद के साथ कहा, तहकीक ये सब मंजर तुम अपनी आंखों से देख चुके थे, फिर तुम कैसे कहते थे कि दोबारा कौन बनाएगा हमें। अल्लाह कहते हैं जिसने पहली मर्तबा बनाया वो दोबारा क्यों नहीं बना सकता। तो तुम इतने गाफिल हो गए। मूसा अलैहिस्सलाम भी कह रहे हैं दोबारा जिंदगी है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी कह रहे हैं मौत के बाद जिंदगी है, कुरान भी कह रहा है, तौरात भी कह रही है, इंजील भी कह रही है, सारे पैगंबरों की तालीमात के मौत के बाद जिंदगी। तुम कह रहे हो नहीं, साइंसदान कहते हैं मौत के बाद जिंदगी नहीं है, साइंस इससे अभी तक साबित नहीं हुआ। तो इस साइंस से ये कहां साबित होता है कि पानी से इंसान बन सकता है। ये तो साइंस ने देख लिया तो मान लिया, नहीं देखते तो खुदा की कसम खरबों साल भी साइंस इस बात को तस्लीम नहीं करती कि पानी से इस तरह से इंसान बन सकते हैं। तो खुदा ने सॉफ्टवेयर डाल के बना दिया है। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में। तो अल्लाह मियां जो आखिरत में आग में जलाएगा ना, अल्लाह की अपने बंदों पर हुज्जत तमाम हो चुकी है। नहनु खलकनाकुम, सूरह वाक़िया में अल्लाह कहते हैं हमने तुम्हें बनाया था, खुद से नहीं बने थे। फलौला तुसद्दिक़ून, तुमने माना क्यों नहीं कि मैं जो कह रहा हूं वो सच है और मैं दोबारा भी बना सकता हूं। तो अल्लाह ने अपनी हुज्जत अपने बंदों पर तमाम कर दी है। तभी अब हुज्जत तमाम कर दी ना तो अल्लाह को गुस्सा बहुत आता है नाफरमानों पे। अब अल्लाह ताला उसको धमकियां भी दे रहे हैं, सही है ना। अल्लाह कहते हैं मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, लेकिन धमकी से आगे बढ़ नहीं रहे हैं। धमकियों पे धमकियां, औला लका फाउला सुम्मा औला लका फाउला, इतनी धमकियां। तो हमारे फरमाया करते थे मैं अल्लाह के सबर पे ताज्जुब होता है, धमकियां दे रहा है कर कुछ भी, वरना इतना गुस्सा किसी को आ रहा हो 2-4 चमाट तो लगा ही देता है ना। लेकिन अल्लाह क्या कर रहा है कि अल्लाह का उसूल बहुत सख्त है। अगर दुनिया में मारना पीटना मैंने शुरू कर दिया तो ये गैब का इल्म नहीं रहेगा, ये तो सब मुशाहिदा कर लेंगे, समझ रहे हैं। फिर गैब थोड़ी रहेगा, फिर अल्लाह की बातों पे ईमान थोड़ी रहेगा। इसलिए अल्लाह सबर करता है, तहम्मुल करता है। हिल्म अल्लाह का नाम है, हलीम, बुर्दबार। अब एक वहम हो सकता था कि यार शायद ये ऐसे ही अल्लाह मियां बस धमकियां दे रहा है करना, वरना अल्लाह ने कुछ भी नहीं है। अगर ये तो अल्लाह मियां ने ऐसे ही कह दिया मैं बुर्दबार हूं तो अभी बर्दाश्त कर रहा हूं। ला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यामलुज़ ज़ालिमून, अल्लाह कहते हैं अल्लाह को इन जालिमों से गाफिल मत समझो, जो मैं जो कुछ नहीं कर रहा ना इनको, ये कुफ्र करें, खुदा का इंकार करें, नमाज छोड़ें, जिना करें, शराब पिए, कुछ भी सारे काम हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। मुशरिकीन यही तो कहते थे भाई हमें तो कोई अजाब नहीं आता। तो अल्लाह ने क्या कहा कि अल्लाह को इन जालिमों से गाफिल मत समझो। इन्नमा युअखिरुहुम लियौमिन तशखसु फीहिल अबसार, हम एक दिन के लिए इनको टाइम दिया हुआ है। एक हिसाबो किताब का एक दिन अगर ना होता तो दुनिया में सजा मिल जाती, लेकिन एक टाइम है। एग्जामिनेशन हॉल में रिजल्ट अनाउंस नहीं होता, रिजल्ट के अनाउंसमेंट के लिए एक अलग से टाइम होता है। तो अल्लाह कहते हैं तुम्हारे दुनिया में जब होता है तो हमारे यहाँ क्यों नहीं, एग्जामिनेशन हॉल में थोड़ी सजा मिलती है। अल्लाह तो नहीं कर सकता था एंटरटेनमेंट का कोई काम, लेकिन एक हमें समझाने के लिए ये नहीं करते कि हम इतनी बड़ी कायनात देखो, उसकी वुसातें देखो, साइंसदान हैरान है जितना आगे जाते हैं कायनात बड़ी से। पहले समझा जाता था कहकशां, एक कहकशां है, फिर पता चला और एक कहकशां में लाखों करोड़ों चांद सितारे सूरज ऐसे जैसे रेत के जर्रे, फिर पता चला जी ऐसी तो अरबों खरबों कहकशाएं हैं और वो सब आपस में क्या है, मरबूत हैं। फिर पता चला जी एक और इस तरह का निजाम है, फिर एक और इस तरह, पता नहीं ये खत्म ही नहीं होके दे रही कायनात, खत्म ही नहीं होके दे रही। इतनी बड़ी कायनात, उसमें एक छोटी सी जर्रे बराबर जमीन, लेकिन उसमें इंसान को अपनी कुदरत का ऐसा शाहकार बना के कहा कि सारी किसके लिए है। अल्लाह इतनी बड़ी कायनात हमारे लिए मुसख्खर करने की क्या जरूरत थी, इतना प्रोटोकॉल देने की क्या जरूरत थी, हम तो इतने से कीड़े मकोड़ों की तरह भी नहीं है इस कायनात में। अल्लाह कहते हैं कि तुम्हारे जो काम मैंने लगाया है ना वो काम बहुत ऊंचा काम है। वो काम क्या है, आजमाइश। कौन अच्छा बन के आता है और कौन बुरा बन के आता है। अच्छे को ऐसी कामयाबी मिलेगी जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी और ना किसी के दिल में उसका वहम गुजरा, और बुरे को ऐसी नाकामी मिलेगी जो ना किसी कान ने सुनी ना किसी आंख ने देखी। तो मेरे भाई या तो कुछ भी नहीं है या फिर अल्लाह की बातें क्या है, ठीक है। तो इसलिए अब दो नजरियों में बहुत ज्यादा टकराव है।
کیونکہ ایک تھیوری ایسی ہے جو آپ کو بالکل ٹینشن فری بنا رہی ہے. وہ تھیوری ہے گورے کی کہ کوئی آخرت باخرت کچھ نہیں ہے, تب مولویوں کی باتیں ہیں. وہ آپ کو کیا کر رہی ہے؟ بالکل ٹینشن فری. ابا اولڈ ہاؤس, ابا ہے ہی نہیں, ابا ان کے یہاں تو ابا ہی نہیں ہے نا بھائی. اتنا ٹینشن فری کہ ابا تو جب شادی ہوگی تو ابا ہوں گے نا, بغیر شادی کے پیدا ہو گئے تو ابا ہوتے بھی ہیں نہیں بھی ہوتے, یہ بھی ٹینشن نہیں لینی. بس سائنسی ترقی کرو, آپ چیزیں ایجاد کرو, بم بم پھاڑو, مریضوں کا علاج کرو, شوگر کی میڈیسن ایجاد ہو گئی, کورونا کی ویکسین ایجاد ہو گئی, لائف کو انجوائے کرو, پیسے کماؤ اور مر کے چلے جاؤ. وہ الگ بات ہے انجوائے کر نہیں پا رہے ہیں کیونکہ فطرت سے بغاوت کر لی نا. دوسرا بھائی پیغمبروں کی دعوت ہے جو قرآن بار بار کہہ رہا ہے, ایک ہی بات کر رہا ہے, الف لام میم سے لے کے اب تک جو میں نے سمجھا ہے نا, وہ ایک ہی بات کر رہا ہے. آخرت ہے, موت کے بعد زندگی ہے, اس کائنات کو میں نے پیدا کیا ہے, خود بخود پیدا نہیں ہوئی ہے. کبھی کیا مثال ہے, کبھی کیا مثال ہے, کبھی جانوروں کی مثال ہے, کبھی جناب گھوڑے کی مثال, کبھی خچر کی مثال, کبھی گائے بھینسوں کی مثال, کبھی انار کی مثال, کبھی انگور کی مثال. کوئی مثال اللہ نے قرآن میں چھوڑ, مکھی اور مچھر کی مثال. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ, اللہ مچھر کی مثال بیان کرتے ہوئے شرماتا نہیں ہے. شرم اس چیز پہ آتی ہے جو گھٹیا چیز کی مثال دی جائے. اللہ کہتے ہیں یہ مچھر دیکھنے میں گھٹیا لگتا ہے, لیکن ذرا اس پہ ریسرچ کرو تو تم کہو گے جس نے بنایا ہے وہ بڑا صاحب کمال ہے. آپ کو پتا ہے مچھر کے اتنے سے سر میں 100 آنکھیں ہوتی ہیں, 100 ڈیجیٹل کیمرے لگے ہوئے ہیں. ایک ڈیجیٹل کیمرہ خود نہیں بن سکتا, اتنی سی کھوپڑی میں 100 کیمرے کیسے فٹ ہو گئے؟ یہ ارتقاء کے نتیجے میں ایوالو ہو کے نہیں ہوئی ہے. ایک ڈیجیٹل کیمرہ ایوالو ہو کے وجود میں آیا اب تک؟ ابے کہیں وہ پڑا ہوا تھا پلاسٹک اور لوہا شوہا پڑا ہوا تھا اور ریت پڑی ہوئی تھی تو پگھل پگھل کے نا کروڑوں خربوں سال میں کیمرہ وجود میں آ گیا. کبھی کہاں سائنسدان نے ایسی کوئی پھینکی؟ یار ابھی تم ہنس رہے ہو, جب یہ یونیورسٹی میں جب کوئی پروفیسر پھینک رہا ہوتا ہے تو تمہیں اس وقت ہنسی نہیں آتی. یونیورسٹی میں جو ملحد پروفیسر ہیں وہ ڈارون کے نظریہ بڑی سنجیدگی سے پڑھاتے ہیں نا, کبھی کسی کو ہنستا ہوا دیکھا آپ نے وہاں پہ؟ کیوں؟ آپ پہ ایک جادو ہوتا ہے یار یونیورسٹی میں, پروفیسر صاحب جھوٹ نہیں بول سکتے. لیکن وہی پروفیسر اگر یہ کہہ دے کہ یہ جو ڈیجیٹل کیمرہ ہے, آپ پوچھیں سر یہ کیسے وجود میں آیا, تو بھائی ایسے وجود میں آیا کہ ونس اپون اے ٹائم ایک ریت پگھلی تھی, خربوں سال میں نا پگھل کے شیشہ بن گئی, پھر طوفان آتے رہے دنیا میں تو وہ شیشہ لینس یوں کر کے آ کے آپس میں جڑ گئے. پھر ایک طوفان آیا تھا, خربوں کروڑوں, سائنسدانوں کے پاس سالوں کی کمی نہیں ہوتی ہے, ذہن میں رکھنا. آپ کہہ دو نا یہ کیسے اتفاق ہو گیا, کہتے ہیں 20 کروڑ سال میں ہوا ہے, تو 20 کروڑ میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. 20 کروڑ سال میں تو باغی بیوی بھی واپس آ سکتی ہے بھائی. ہم تو لوگوں کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں بیگم بھاگ گئے, ہم کہتے ہیں 1-2 سال میں آ جائے گی, 2 سال 3 سال 4 سال آ جائے گی انشاءاللہ, کہیں نہیں جانے والی. نہیں آئی تو آپ مر جاؤ گے اس دوران, تو ضرورت ہی نہیں رہے گی آپ کو. تو کروڑوں اربوں سال میں یہ ہوا. ابے بھائی کچھ بھی ہو, آپ نے پروفیسر صاحب سے پوچھا یہ کیمرہ کیسے بنا, وہ کہیں ایسے بن گیا. آپ کو اتنی زور کی ہنسی آئے گی, آپ بولو گے سر آپ واقعی آر یو سیریس ریئلی سر, آپ نے گٹکا ایسا تو نہیں آج گٹکے کا ناغہ ہو گیا ہو آپ کا, چائے نہ ملی ہو آپ کو, بلکہ یہ تو آئس کا کیس لگ رہا ہے, یہ چائے وائے سے نہیں ہوتا ایسے. سر آج چھٹا لگانا تو نہیں بھول گئے آپ. لیکن وہی پروفیسر جب اس سے بڑا جھوٹ بولتا ہے کہ وسیم خود وجود میں آیا ہے خربوں سال میں, ایک سیل تھا جو ترقی کرتے کرتے بندر بنا اور ہوتے ہوتے انسان بن گیا. او بھائی اس سے زیادہ ہنسی آنی چاہیے کہ سر کچھ خدا کے خوف کرو, کچھ پھینکنے سے پہلے سوچا کرو کس سے بغاوت کر رہے ہو تم, خدا سے لڑ رہے ہو جس نے بنا کے کہا کہ بتاؤ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, خود سے بنے ہو یا آٹومیٹک بن گئے, یہ تم نے اپنے آپ کو بنایا ہے. اس کا جواب ہے نہ ہم آٹومیٹک بنے نہ ہم نے بنائے, بنانے والا کوئی اور ہے. یہ تو بڑا زبردست لطیفہ ہے کہ آٹومیٹکلی وجود میں آ. اور ڈارون کے نظریے کو جو مانتے ہیں نا, آپ نے تو صرف اتنا سا نظریہ پڑھا ہے, ذرا آپ اس کی ڈیٹیل میں جاؤ تو لطیفوں کی پوری کتاب بن سکتی ہے, وہ پوری لطیفوں کی کتاب. یہ چیتے پہ اتنے خوبصورت ڈیزائن کیسے بن گیا؟ وہ کہتے ہیں یہ ایسی جگہ بیٹھا کرتا تھا کہ سورج کی روشنی جو ہے نا وہ چھن کے آتی تھی. کئی سال تک یہ چیز اس کی جینز میں شامل ہو گئی, تو جہاں جہاں روشنی لگتی تو وہ بلیک ہو گئی, جہاں جہاں روشنی لگتی وہ وائٹ ہو گئی. بے کون سا چیتا ہے جو ایک ہی ڈیزائن ایک ہی تمیز سے اتنا درخت کے نیچے بیٹھتا رہا کہ نسلوں میں اس کے وہ چیز ٹرانسفر ہو گئی. تو یہ تمہیں بھی جہنم کا ایندھن بنائیں گے, خود بھی جہنم میں جائیں گے. سائنس کو فالو کرو, سائنسی ترقی سے فائدہ اٹھاؤ, سائنس کو اپنا باپ بنانے کی کوشش مت کرو. اتنا نہیں فری کراؤ کہ خدا کے مقابلے میں سائنسدانوں کو لے آؤ تم, یہ خود بھی جہنم کا ایندھن بنیں گے, تمہیں بھی مروائیں گے. یہ بھی کچھ ہے. یہ جو کتاب ہے نا پیغمبروں کو جو اللہ نے لاکھوں پیغمبروں کو بھیجا, یہ بھی ایک حقیقت ہے. اس کو بھی جناب تھوڑی سی اس کی طرف بھی توجہ کی کوشش کرو کہ کریٹر کیا کہہ رہا ہے, بنانے والا کیا کہہ رہا ہے. تو بنانے والا کہہ رہا ہے وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین, ہم نے اس کائنات کو کھیل تماشے کے لیے پیدا نہیں کیا, آزمائش ہے انسان کی. تو آگے اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں, بل نقذف بالحق علی الباطل,
اللہ کہتے ہیں ہم حق کو بات